सामईन हजरात, ये प्रोग्राम शाहजी नेटवर्क की जानिब से पेश किया जा रहा है। कुर्बान करके नलसा बचा हुसैन ने, के कुर्बान करके नलसा बचा हुसैन ने, कुर्बान करके नलसा दिया है अर्श मौला हुसैन ने, दहला दिया है अर्श मौला हुसैन ने, और 22,000 थे मगर कुछ भी न कर सके, 22,000 थे मगर कुछ भी न कर सके, के 22,000 थे मगर कुछ भी न कर सके, 22,000 थे इस्लाम को बचा लिया तन्हा हुसैन ने, इस्लाम को बचा लिया तन्हा हुसैन ने, इस्लाम को बचा लिया तन्हा हुसैन ने, कुर्बान करके नलसा बचा हुसैन ने, और उम्मत सारे सजदे बजाएगा हश्र में, उम्मत सारे सजदे बजाएगा हश्र में, उम्मत सारे सजदे बजाएगा हश्र में, सजदा हुसैन ने ऐसा अदा किया है, वो सजदा हुसैन ने ऐसा किया है, सजदा ऐसा किया है, ऐसा अदा किया है, वो सजदा हुसैन ने ऐसा अदा किया है, वो सजदा हुसैन ने, कुर्बान करके नलसा बचा हुसैन ने, और आजाद कर दिया है जहन्नम की आग से, आजाद कर दिया है जहन्नम की आग से, के आजाद कर दिया है जहन्नम की आग से, अपना हर एक चाहने वाला हुसैन ने, अपना हर एक चाहने वाला हुसैन ने, अपना हर एक चाहने वाला हुसैन ने,
قربان کہہ کے اللہ سا بہچا حسین نے ایسا نہیں فرات کے پیاسے حسین تھے ایسا نہیں فرات کے پیاسے حسین تھے کہ ایسا فرات کو پیاسا حسین نے چھوڑا ہے خود فرات کو پیاسا حسین نے چھوڑا ہے خود فرات کو پیاسا حسین نے مقتا سماعت کریں کہ وعدہ کیا تھا پشتے نبی پر جو بیٹھ کر وعدہ کیا تھا پشتے نبی پر جو بیٹھ کر کہ وعدہ کیا تھا پشتے نبی پر جو بیٹھ کر وعدہ کیا تھا پشتے نبی پر جو بیٹھ کر سجاد کربلا میں نبھایا حسین نے سجاد کربلا میں نبھایا حسین نے سجاد کربلا میں نبھایا حسین نے قربان کر کے نل نسا بچا حسین